लेडीज़ एंड जेंटलमैन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर आफियत होंगे। आज का दिन माशाल्लाह वंस अगेन जिसे कहते हैं कामयाबियों और कामरानियों का दिन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, उस रब ताला का जितना शुक्र अदा करें उतना कम है। और जिस तरह से आप तमाम अहबाब अब जुड़ गए हैं, जिस तरीके से डिपॉजिट्स लग रहे हैं, जिस तरीके से साइन अप हो रहे हैं, जिस तरीके से अचीवर्स निकल रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्त तो दोस्त अब दुश्मन भी परेशान हो गए कि ये क्या हो गया, क्योंकि ये उनके तसव्वुर से भी बाहर था। लेकिन वो ऊपर एक ज़ात बैठी हुई है, वो दिलों का हाल बेहतर जानती है। वो कहते हैं ना, नीयत नेक ते मंजिल आसान। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आप तमाम अहबाब को, मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं आपका शुक्रिया अदा करूं। कीप इट अप, मज़ा आ रहा है। आज का मुझे जो सबसे जो ज़्यादा जो खुशी है वो ये है कि मैंने एक चूँकि अपनी तरफ से भी एक प्रमोशन दी थी 23 तारीख को, कि 23 से लेके 31 मार्च तक कोई भी दोस्त जो कि मैं एज ए रोल मॉडल, बिकॉज कुछ भी है, आई एम अ नेटवर्कर, मेरी अपनी टीम है, तो ये दूसरों को ट्रेनिंग देने के लिए मैंने एक इनिशिएटिव लिया था कि आप भी अपनी टीमों के साथ इस तरीके से करें, और अहबाब कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जिसकी वजह से रिजल्ट्स भी आ रहे हैं। हर शख्स ने अपनी अपनी टीम के लिए कुछ ना कुछ अनाउंस किया हुआ है। तो मेरी अनाउंसमेंट ये थी कि 23 मार्च एंड ऑनवर्ड टिल 31 मार्च, जब तक ये मोबाइल और लैपटॉप की है क्या नाम प्रमोशन, तो जो भी मेरा डायरेक्ट होगा, जो 005 के साथ जो अटैच होगा, तो वो अगर जिसे कहते हैं कि मोबाइल अचीव करता है तो मेरी तरफ से उसको मोबाइल होगा, और अगर वो लैपटॉप अचीव करता है तो मेरी तरफ से उसको लैपटॉप होगा अपनी ज़ाती इन्वेस्टमेंट पे। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह सरदार अंगम सिंह साहब ने मोबाइल जो है वो अचीव किया, और इंशाल्लाह यू विल सी और भी बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं पाइपलाइन में जिन्होंने ये मोबाइल या लैपटॉप जो है वो अचीव करना है उन्होंने। और दूसरी जो बड़ी खुशी की बात है वो ये है कि हमारे पास पहले भी एक ख़ातून हैं इंटीरियर सिंध से, मीना रानी, और उनके बाद आज लैपटॉप अचीवर में एक सेकंड लेडी और आई हैं, नगीना औरंगज़ेब उनका नाम है। मैं सरदार साहब को, मैडम नगीना को और तमाम अचीवर्स को, अब तो अचीवर्स इतने आ रहे हैं कि याद भी नहीं रहता कि कितने हो गए हैं, तो मैं सबको दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा। और यहाँ पे मैं एक और भी बात करना चाहूँगा। बहुत सारे अहबाब मेरी इस स्टेटमेंट के बाद, पहले उनको इस बात पे यकीन नहीं था। जब मैंने बिस्मिल्लाह की थी तो मैंने क्या बात की थी कि कैशवर्थ को ज्वाइन करने का सिर्फ और सिर्फ एक मकसद था। अगर मैंने ज्वाइन करना होता तो मैं कोई और कंपनी भी कर सकता था, लेकिन उसको ज्वाइन करने का सिर्फ एक मकसद था कि यहां से मुझे नजर आया कि चश्मा यहीं से निकलेगा, यहीं से ये लाखों लोग हैं जिनको अकोमोडेट किया जा सकता है। लेकिन चूंकि बिजनेस का कोई तरीका होता है, ये कोई खाला जी का वाड़ा नहीं है कि उठ के बस मुंह से निकाल दिया जाए कि जी ऐसे क्यों नहीं कर लेते हैं। तो बिहाइंड द स्क्रीन कुछ बिजनेस डील्स हुआ करती हैं, कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद पे। तो मेरी कैशवर्थ के साथ ये कमिटमेंट थी कि ये बेशक जिसे कहते हैं कि इस वक्त मफलूकुल हाल हैं, लेकिन मैं इनकी सलाहियतों से वाकिफ हूं। इंशाल्लाह यू विल सी द रिजल्ट। जो शख्स राजा रियाज को ज्वाइन करेगा, राजा रियाज के कंधे से कंधा मिला के चलेगा, तो मैंने कैशवर्थ मैनेजमेंट से एक ही बात की थी कि मुझे साथ सिर्फ एक कमिटमेंट मुझे चाहिए है कि पर्सन टू पर्सन हर शख्स की परफॉर्मेंस को देखते हुए उसका जो एंड यूजर है, वो चाहे इन्वेस्टर है, तो चाहे वो नेटवर्कर है, वो छोटा है या बड़ा है, उसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसकी लायबिलिटी जो है वो कैशवर्थ लेगी। और उन्होंने मुझसे एग्री किया अल्हम्दुलिल्लाह। उस वक्त किसी ने यकीन नहीं किया। यकीन इसलिए नहीं किया कि ये समझते थे कि भाई कंपनी ने कौन सा चल जाना है। उसकी रीजन के बीच में इंतशारी और फतूरी पहले दिन से है, इवन के आज भी हैं, आज भी बाज नहीं आ रहे। लेकिन
اب فرق صرف اتنا آیا ہے کہ یہ ساری پرفارمنس دیکھتے ہوئے، اچیور در اچیور دیکھتے ہوئے، ڈیلی کی پرفارمنس دیکھتے ہوئے، الحمدللہ 2 دن پہلے میرے ساتھ ہی ڈائریکٹ ونس اگین ایک اور بڑا پیکج لگا جو کہ $1,30,000 کا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ $1,30,000 کوئی چھوٹا اماؤنٹ ہے؟ اٹ مینز دیر از سم تھنگ۔ تو بات صرف یہ ہے کہ عقل والوں کے لیے کچھ نشانیاں ہوتی ہیں۔ اب ان نشانیوں کو دیکھتے ہوئے وہ تمام احباب جو شرمندہ ہیں، جو ڈیفرنٹ وائس سے مجھے میسیجز کمیونیکیٹ کرانے کی کوشش کر رہے ہیں، ہماری ٹیمیں بڑی ڈسٹرب ہیں، ہم ان کو کیا جواب دیں؟ تو میرا جواب صرف ایک ہے کہ وہی جواب دیں جو راجہ ریاض نے پہلے دن دیا تھا، اور مانیں، ایڈمٹ کریں، لوگوں کے سامنے اس چیز کو ایڈمٹ کریں کہ جی ہم سے غلطی ہوئی اور آپ لوگوں سے غلطی کیا ہوئی، معذرت کے ساتھ، کہ بی فار یو کے بعد رب تعالیٰ نے جو آپ کے اوپر جو ایک کرم کیا تھا، جو آپ کی ایک فیس ویلیو تھی، وہ آپ نے اپنی تمام فیس ویلیو پتہ نہیں ایک کمپنی میں، 2 میں، 4 میں، 10 میں جھونک دی، اپنا بھی ستیہ ناش کر لیا، لوگوں کا بھی ستیہ ناش کر لیا۔ پھر سیکنڈ جو چیز تھی، احباب کو جو مجھ سے گلا ہے کہ میں نے ان سے اپروول لیے بغیر ہی جو ہے نا اس کمپنی کو کیوں سٹارٹ کر لیا، میں ان سے مشورہ کرتا، تو پاسٹ کے کچھ ایسے ایکسپیرینس تھے، خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں کہ اگر مشورے کیے جاتے تو شاید پھر ستیہ ناش ہی تھا۔ لیکن میں چونکہ اس چیز کو سمجھتا تھا کہ روٹ لیول پہ کیا صورتحال چل رہی ہے، لوگ کس طریقے سے پریشان ہیں، اور کوئی نہ کوئی اس کا حل ڈھونڈنا چاہیے ہے، لہذا میں نے انیشیٹو لیا۔ میں اب بھی ان تمام احباب سے گزارش کرنا چاہوں گا، کوئی ایسی بات نہیں ہے، میں آپ میں سے ہوں، آپ مجھ میں سے ہیں، میں کل بھی آپ کا وکیل تھا، میں آج بھی آپ کا وکیل بننے کے لیے تیار ہوں، میرے دل کے دروازے آپ کے لیے ہمیشہ کھلے رہیں گے، شرط صرف ایک ہوگی کہ درنگی چھوڑ دیں گے، کام کرنا چاہتے ہیں، یو آر موسٹ ویلکم، میرے ساتھ آپ ڈائریکٹلی بات کریں، میرے ساتھ بات کریں، جہاں پہ جس شخص کو ایکس وائی زی، کوئی بھی شخص ہے، میرے لیے سارے قابل احترام ہیں، اگر کسی کو کسی ہیلپ اینڈ سپورٹ کی اگر ضرورت ہوئی اور راجہ ریاض اگر ایک قدم بھی پیچھے ہٹا، پھر بات کیجئے گا۔ اور اس وقت الحمدللہ اراؤنڈ 30,000 کا جو نیٹ ورک ہے، کیا کوئی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ اس نے آدھی رات کو بھی اگر راجہ ریاض سے رابطہ کیا اور راجہ ریاض نے اس کو جواب نہ دیا ہو، یا اس کی ہیلپ نہ کی ہو، یا اس کی پرابلم کو ریزالو نہ کیا ہو؟ جو میرے بس میں ہوتا ہے، جو انسانی بس میں ہوتا ہے، میں ہمیشہ کرتا ہوں، میں اب بھی کر رہا ہوں، میں کل بھی کروں گا، انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں بھی کروں گا۔ صرف فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ درنگی چھوڑ دی ہے، یک رنگ ہو رہے ہیں، دل و جان سے کیش ورتھ کا حصہ بننا چاہتے ہیں، کام کرنا چاہتے ہیں، یو آر موسٹ ویلکم، انکنڈیشنلی موسٹ ویلکم۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، بہت جلد انشاءاللہ مزید ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ ونس اگین سردار انگم سنگھ اور ہماری بہن نگینہ اورنگزیب اور باقی تمام اچیورز کو دل کی عطا کریں گے، سے بہت بہت مبارک ہو۔